जिंदगी जीने के लिए मिली थी, मैंने पोस्टर लगा लगा कर तबाह कर दी। दूल्हे का नमाज़े जनाजा सुबह 8 बजे पार्लर के करीब वाले ग्राउंड में अदा किया जाएगा। हर कामयाब शख्स के पीछे नफरत करने वालों की एक लंबी कतार होती है। आप जरा पीछे देखिए, आपके पीछे कोई है या नहीं। आज मुझसे किसी ने पूछा, आप शादी कब करोगी? मैंने कहा एंगेजमेंट के बाद। है कि नहीं? मेरी यूनिवर्सिटी की जिंदगी। माल्टा रंग की शर्ट में पीछे दीवार पर बैठा हूँ। जरा गौर से देखिए, नजर आया कि नहीं? जी हाँ, प्रपोज करने के लिए ऐसी ही जगह होनी चाहिए। हाँ कर दे तो ठीक, वरना वहीं से तले सुट दे। क्या ख्याल है आपका? ये हम भी हो सकते थे, मगर हमारे यहाँ दुल्हा ड्राइवर के साथ और दुल्हन सास नंदों के साथ पीछे बैठी होती है। अबे ओए, मैं शेर हूँ, मैं असली शेर हूँ। और मैं कतरीना कैफ हूँ क्या? क्यों, सही कहा ना? लड़कियाँ यूनिवर्सिटी में और लड़कियाँ घर में। आप भी जल्दी से आईना देख लीजिए। साया भी साथ जब छोड़ जाए तो अकल के अंधों समझ जाओ अंधेरा हो गया है। हर बात पर दुखी होना जरूरी नहीं होता है। आपड़ा मुंह देख लो। मैं तो समझा बंदा इंग्लैंड गया है, लेकिन जब गौर से देखा तो पीछे टमाटरों के क्रेट पड़े थे। 5 चीजों को कुदरत ने गायब होने की ताकत दी है। टीवी रिमोट, चाबियां, वॉलेट, हेयर क्लिप्स, नाखून कटर। यकीन नहीं आता तो आजमा के देख ली। जब कोई आपके कमरे में आकर बत्ती जला दे और वापस जाते हुए बत्ती खुली छोड़ दे। ले मैं कल वाली बिरयानी फ्रिज में रखी थी, किसने खाई? सब कहते हैं कि और सुनाओ, जब कुछ सुना दूं तो मुंह फुला लेते हैं। मेरी कमजोरी ये है कि जब किसी से बहस खत्म हो जाती है तब ही मुझे अच्छे अच्छे जवाब याद आ जाते हैं। जो मगरूर लड़कियां अच्छे और हैंडसम शौहर के चक्कर में हर अच्छा रिश्ता ठुकराई जाती हैं, इन्हें आखिर में ऐसा जंगी जहाज के मुंह जैसा शौहर ही मिलता है। ये अब्बू लोग इस तरह न्यूज़ क्यों देते हैं? क्या आपके अब्बू भी? नो। अम्मी ने कहा था 1 गिलास चावल और 3 गिलास पानी चूल्हे पे रख दो। अब इसमें गुस्सा करने वाली कौन सी बात है? समझ में नहीं आ रहा कि ये कौन सा मौसम चल रहा है। मच्छर काट रहे हैं, कंबल भी उड़ रहे हैं, पंखा भी चल रहा है। नहा गर्म पानी से रहे हैं और पी ठंडा पानी रहे हैं। हर लड़की का ख्वाब शौहर अपना वाइट हो, लंबी इसकी हाइट हो, गुस्से का वो लाइट हो, जेब इसकी टाइट हो, जब सास से मेरी फाइट हो वो कहे बेगम तुम ही तो राइट हो। हाय, ये पक्का मार खाने वाला है। आपका इसके बारे में क्या ख्याल है? आ गया मौलाना, छा गया मौलाना, शिकवा जवाब शिकवा, खाना खुद गर्म करना, अपने जनाजे खुद पढ़ाएं। न जाने कौन होती है वो लड़कियां जो खुशी खुशी ढेरों बर्तन धो डालती हैं। मैं तो घड़ी 10 मिनट तक यही सोचती रहती हूँ कि पहले कौन से बर्तन को हाथ लगाऊं। चाहे पत्थर शैतान के बजाय अगले हाजी के सर में ही लग जाए, मगर सेल्फियां लेनी नहीं छोड़नी। एक जमाना था जब मोबाइल गिरता था तो बैटरी बाहर आ जाती थी। अब मोबाइल गिरता है तो आंखें, दिल, गुर्दे सब ही बाहर आ जाते हैं। शादी बिजली के तारों का वो गठजोड़ है जो सही जुड़ जाए तो रोशनी ही रोशनी, अगर गलत जुड़ जाए तो धमाके ही धमाके। सुना है जिसका कोई नहीं होता उसकी बैटरी फुल होती है। ईमानदारी से बताओ कितनी बैटरी है? मोहब्बत हो जाए या लाइट चली जाए, नतीजा एक ही होता है, बंदा अना ही हो जाना है। एक पठान अपना बिस्तर उठा के जियो न्यूज के दफ्तर पहुंच गया। जियो वालों ने पूछा किस लिए आए हो? पठान, वो लड़की किधर है जो खबरों के आखिर में कहती है हमारे साथ रहिए, हम इसके साथ रहने के लिए आया है। अबू ने मोबाइल की तलाशी ली और पूछा कि ये टेलीनॉर वाले क्यों पूछ रही हैं?
کہ کھانا کھایا یا نہیں, کیا سمجھے؟ میں بھی نہیں سمجھی. کوئی چھپکے سے آتا ہے, پوسٹ دیکھتا ہے اور چلا جاتا ہے. بتائیے یہ رشتہ کیا کہلاتا ہے؟ کیا آپ کو پتا ہے کامیابی صرف ان لوگوں کے قدم چومتی ہے جو جرابے اتارنے کے بعد پاؤں دھوتے ہیں؟ کیا کبھی آپ نے یہ سوچا جوڑے آسمان پر بنتے ہیں لیکن پکڑے پارک میں جاتے ہیں؟ اکثر دیکھا گیا ہے کہ ایک لڑکا لڑکی کی منگنی ہو تو دونوں بیٹھ کر ایک دوسرے کو انگوٹھی پہناتے ہیں. ہمارے ہاں تو جس لڑکی کی منگنی ہوتی ہے وہ گھر کی رکھوالی کرتا ہے اور باقی پورا خاندان لڑکی کو انگوٹھی پہنانے گیا ہوتا ہے. سبھی ممبر بے وفا ہو گئے, ہم بھی سب سے خفا ہو گئے, پھر بھی ایک دو لائک کر دیا کرو. ظالموں, ایسا لگتا ہے سب کے سب اغوا ہو گئے. آپ کے چوسنی جیسے منہ پہ مسکراہٹ لانے کے لیے نہ جانے کہاں کہاں سے پوسٹیں چوری کر کے لاتا ہوں. ہوشیار, خبردار, بل اور چارجر کسی کو بھی نہ دے, لوگ ساڑ کے واپس کرتے ہیں. PSL کا گانا گانے والی دونوں اداکاراؤں نصیب لال اور آئمہ بیگ کا سر نیم اگر ملا کر یہ پڑھا جائے تو لال بیگ بنتا ہے. فارغ بیٹھی تھی, سوچا کچھ تحقیق ہو جائے. ہر کسی کے خاندان میں ایک ایسا بندہ ضرور ہوتا ہے جو بلا وجہ کمر پر زور کا تھپڑ مار کر کہتا ہے اور سناؤ. ایک تو یہ پاکستان کے نغموں میں دم بہت زیادہ ہے, سن کر ڈائریکٹ جنگ کے لیے جانے کا دل کرتا ہے. ایک تو یہ گاؤں کے بوڑھے پورا دن آنکھ سے نہیں ہٹیں گے اور پوچھنے پر بتائیں گے کہ یہ ٹھنڈ تو کچھ بھی نہیں جو پہلے پڑتی تھی. جتنی مرضی ڈیم بنا لو, وہ تیسری کلاس والا کباب پیاسا ہی رہے گا. شوہر, چائے گرم ہی دینا. عائشہ, منہ میں ہی چھان دوں کیا؟ ڈرتی تو میں کسی کے باپ سے نہیں, بس جن بھوت, گرجتے بادل, چھپکلی, فائرنگ, امی کی ڈانٹ, انجیکشن, بھاگ کے آنے والے کتوں سے اور غصے سے ڈر لگتا ہے. باقی میں بہت بہادر ہوں. اس کے دکھ کا اندازہ شاید ہی کوئی لگا سکے. پتلے لوگوں کا بھی عجیب مسئلہ ہے, فرش پر سو نہیں سکتے, اپنی ہی ہڈیاں خود کو چبھتی رہتی ہیں. جب یہ مخلوق ڈرائے تو اچھے اچھوں کو نہ چاہتے ہوئے بھی ڈرنا پڑتا ہے. اس کو بھی امی نے کہا ہوگا اگلے سال بھی پہن لینا. 2 سال فیس بک پر چیٹنگ کے بعد آج وہ ویڈیو کال پر راضی ہوئی. سمجھ نہیں آ رہی دیوار پر سر ماروں یا چھت سے کھود جاؤں, اور وہ کہے جا رہی ہے جانو میری طرف دیکھ کے بات کرے نا. تجھے کیا لگتا ہے غالب؟ مجھے تو لو میرج لگتی ہے. میں بس اتنا چاہتی ہوں کہ میری انٹرنیٹ کی سپیڈ اتنی تیز چلے جتنی میرے رشتہ داروں کی زبانیں چلتی ہیں. لوگ کہتے ہیں گھر اعتبار اور رشتوں سے بنتے ہیں, تو پھر سیمنٹ اور بجری سے پکوڑے بنتے ہیں کیا؟ جادو سیکھ رہا ہوں, ایک چڑیل قابو کرنی ہے. مجھے تو بس جھاڑو لگانا, پوچھا لگانا, کپڑے دھونا, برتن دھونا, کپڑے استری کرنا, سالن بنانا, چائے بنانا, آٹا گوندنا اور روٹی بنانا بہت مشکل لگتا ہے. اس کے علاوہ باقی سارے کام کر لیتی ہوں. جس کا دل اگر خراب ہو گیا ہو یا ٹوٹ گیا ہو, اوئے ایتھے مرو, دل بانٹے جا رہے ہیں. کبھی کبھی تو امتحان میں 4 آپشن اس طرح سے آتے ہیں سمجھ میں نہیں آتا بندہ کس پر ٹک کرے. ایک معصومانہ سوال, اگر لڑکی کو پنجابی میں کڑی کہتے ہیں تو لڑکے کو پنجابی میں کڑا کیوں نہیں کہہ سکتے؟ فاطمہ کہاں ہو تم؟ اللہ جانے وہ کون سی فیملی ہوتی ہے جو بچوں کو تکیے سے لڑنے کی اجازت دے دیتی ہے. ہم تو تکیہ فولڈ بھی کر لیں تو گھر والے آنکھ نامہ جاری کرنے والے ہو جاتے ہیں. ایک تو یہ گھر والے مجھ سے کسی حال میں خوش نہیں ہوتے. رات کو کہتے ہیں سوتی کیوں نہیں, صبح کہتے ہیں اٹھتی کیوں نہیں. سنا تھا زندگی امتحان لیتی ہے, میری تو شاید CSS کروا رہی ہے.